उस्ताज़ुल उलमा इरशादात अपने समय नवाजेंगे।
नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। भाई अल्लाह माफ़ कारी ज़ुल्फ़िकार अली शाकिर साहब के घर में सालाना महफिल इनेकाद पज़ीर है और हमारी बज़्म में अल्लाह माफ़ मोहम्मद फारूक चिश्ती साहब तशरीफ़ फरमा है। क्योंकि वो हमारे मेहमान हैं, मैं मुनासिब नहीं समझता कि हम जो मकामी लोग हैं उनका वक्त लें। तो हाजिरी का हुक्म हुआ है, मैं एक बात अर्ज़ करूँ कि काजी ज़ुल्फ़िकार अली शाकिर साहब माशाल्लाह इनके खालू जान जनाब हाजी सैयद मोहम्मद साहब मरहूम मकफूर बल्टन की वो शख्सियत हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी हुजूर गौसो सकलैन हज़रत सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हो की ग्यारहवीं शरीफ के लिए वो कोशिशें और काविशें की हैं कि पूरा बर्टन आज भी उनके लिए सराबा दुआ है। तो मैं समझता हूँ कि आज की ये महफिल पाक जहाँ हमारे भाई काजी ज़ुल्फ़िकार शाकिर साहब के घर में रहमतों बरकतों का इंशाअल्लाह नज़ूल होगा, बिलखसूस हाजी सैयद मोहम्मद साहब मरहूमा मकफूर, मैं समझता हूँ ये महीना भी उन्हें हुजूर गौसो सकलैन का मिला है। तो उनके चूँकि अय्याम यानी हमारा तो ईमान है साल के किसी भी वक्त में सरकार मदीना अलैहिस्सलाम के महबूबों को याद किया जाए, रब्बुल आलमीन बरकतें अता फरमाता है। तो बस मैं इसी बात पे अपनी गुजारिश समेटता हूँ तो ताकि क़िबला हाफ़िज़ साहब को जो है वक्त वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। अब अपनी हाजिरी पेश करते हैं क़िबला शाह साहब, उनके हम से पहले नारा तकबीर साहब के नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, नारा गौसिया, जश्न ईद मिलादुन नबी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो समंदर को छोटी सी प्याली में बंद फरमाया है, कूजे में नहीं प्याली में बंद फरमाया है। मुझसे पेशरो हज़रत क़िबला मज़ाली ज़माने, तो मैं भी उनकी इक्तिदा करते हुए क़िबला हाफिज़ फारूक चिश्ती साहब मदज़ुल्लाली जो कि हमारे यहाँ पर ना सिर्फ मेहमान है बल्कि मेज़बान भी हैं। मैंने ये लफ्ज़ जो मेज़बान इस्तेमाल किया है तो यहाँ पर हुसैन क़ुरबान क़ुरबान हुसैन भी मौजूद हैं, जितने इनके हज के दोस्त मौजूद हैं इनको पता है कि बर्टन इनका दूसरा घर है और वैसे यूके सारा ही इनका घर है। तो ये जिस तरफ जाएँ ये महफिलों की जान होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदके ऐसे उलमाए रब्बानीयीन का साया हमारे सरों पर सलामत फरमाए। ये इनकी मोहब्बतें हैं, ये शफकतें हैं कि जब भी कहीं भी कोई भी हुजूर का आशिक इनको पुकारता है, चाहे क़िबला गज़ाली साहब हों, हाफिज़ शाकिर साहब हों, या क़िबला कारी रज़ाउल मुस्तफ़ा साहब हों, या हज़रत अल्लामा जहवर रफ़ीक़ साहब हों, या चिश्ती साहब हों, ये सारे कुशां कुशां हुजूर के जिक्र के लिए चले आते हैं। तो इस लिहाज से इनके लिए एक मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस दुनिया में ऐसे हैं तो इनको हुजूर की रोज़े महशर किसी तरह मईत अता फरमा के जन्नत की महफलों के अंदर भी हमें वहाँ पर इश्क मुस्तफ़ा के तराने लापने की तौफीक अता फरमाए। रूशी पेश फरमाए, चंद का शार पेश करके अपनी इजाजत चाहता हूँ। मिलकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। शायद ने बड़ी खूबसूरत बात की है,
और जो जो मदीने मेरे साथ इस मोहब्बत के सफर में शरीक होना चाहता है, जो अल्लाह के महबूब के दर को बार बार, वैसे तो हाजी अब्दुल रशीद साहब भी और कुर्बान साहब भी माशाल्लाह जा रहे हैं उम्रे के लिए, अल्लाह ताला इनकी भी हाजियों को कबूल और मंजूर फरमाए और हमें भी जाने की वहां सआदत अता फरमाए। तो शायर क्या ही खूबसूरत मोहब्बत की बात करता है कि मंजर मेरी आँख ने देखा होता, काश वो मंजर मेरी आँख ने देखा होता, मुझको तकदीर ने उस दौर में से उनके असहाब में बैठा होता, और जब मस्जिद नबवी मदीना
जाने नल लग गई ये जड़ा तोड़ने पावन सलाम की बारगाह में जितने सनाखानों ने हुजूर की मौजूदगी में सरकार की नात पढ़ी है, हजरत हसन इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो शोहरत तमाम नसीब हुई है ये उनका खासा और हिस्सा है जो किसी और के नसीब में इतना नहीं आया जितना उनको नसीब हुआ। वो हुआ किस लिए कि हसन इब्ने साबित के बारे में मैंने एक जगह पढ़ा कि आप बड़े खुश इल्हान भी थे और कारी कुरान भी बड़े प्यारे थे। दो सहाबी एक है हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु, आप जब कुरान की तिलावत किया करते थे हुजूर अलैहिस्सलाम आपसे इतना मोहब्बत और इतना प्यार और शफकत फरमाते। एक दफा का वाकया है कि हुजूर अलैहिस्सलाम अपने हुजरे मुबारक में हुजरे सईदा कायनात हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के उस खूबसूरत हुजरे में आराम फरमा है और बाहर मस्जिद नबी के अंदर हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसरूद रदी अल्लाह ताला अन्हु बड़े खूबसूरत और लहने दाऊदी के साथ कुरान पढ़ रहे हैं और उसकी आवाज मस्जिद नबी की वो खूबसूरत और प्यारी, वो मस्जिद के जिसके ऊपर खजूरों के खूबसूरत पत्तों का छत बना है, जरा तसव्वुरात में वो मंजर तो लाइए कि खजूर के जो टुंड हैं, खजूर के जो तने हैं उसकी वो खूबसूरत वहां पर पिलर बने हुए हैं और आका अलैहि सलाम अंदर हैं और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद तिलावत कर रहे हैं और हुजूर अलैहि सलातो व सलाम की जात मुबारक को एक अल्लाह ताला ने खासियत अता फरमाई थी, वो ये थी कि मीलों दूर से सरकार की आमद का पता हुजूर से खास किस्म की खुशबू जो महकती थी उससे पता चल जाता था। शायर ने क्या खूबसूरत तखय्युल पेश किया, कहता है बना के ताज को कासा इधर से गुजरे हैं, जो भी ताजेदार तेरे संग दर से गुजरे हैं, अजल से लेके अब तक है मरहले जितने वो सब हमारे हुजूर की नजर से गुजरे हैं और कोई जब हुजूर को ढूंढने निकलता था तो सहाबाए किराम पूछते न थे कि हुजूर किधर गए, सूंघते थे पता चल जाता था, कोई जब हुजूर को ढूंढने निकलता था पता बताती थी खुशबू इधर से गुजरे हैं। और या रसूलल्लाह इसीलिए मदीने की हर गली चूमी, या रसूलल्लाह मदीने की हर गली चूमी, न जाने आका आप इधर से गुजरे हैं। वही खुशबू लिए हुए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद पढ़ रहे हैं और आराम से मुस्तफा करीम मस्जिद नबी में तशरीफ लाए और अचानक अब्दुल्लाह इब्ने मसूद तो रब के कलाम, वो कलाम जो मुस्तफा पर नाजिल होता अब्दुल्लाह इब्ने मसूद अपनी आंखों से देख रहे हैं, उसी कुरान की तिलावत कर रहे हैं। आज अगर हमारे यहाँ कोई खुशिलहान कारी तिलावत करता है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्यों ना खड़े हो, रब का कलाम है और रब ने अपने मुस्तफा से वो कलाम किया है। और अल्लाह तबारक व तआला के महबूब जब तशरीफ लाए तो खुशबू से पता चल गया कि सरकार तशरीफ लाए, मुड़कर देखा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कुरान की तिलावत को, उस कुरान को जो वो तिलावत कर रहे थे, अब उस कुरान की जो कसमें रब कुरान में उठाता है, जिस चेहरे पर दोहा की कसम कुरान उठाता है, उस चेहरे का दीदार अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने जब किया तो देखा सरकार के चश्माने मुकद्दस में आंसू जमा है। पूछा या रसूलल्लाह माजरा क्या है, फरमाया अब्दुल्लाह तेरी तिलावत ने इतना सुकून और इतना मजा दिया है कि आज इब्राहिम भी मेरे हुजरे में आकर कह रहा है कि या रसूलल्लाह आपकी उम्मत तो कुरान पढ़ेगी लेकिन ये जो पहला कारी ये कुरान है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद है, मुस्तफा जरा बाहर जाकर अपने इस खूबसूरत शहजादे का नजारा तो कीजिए। हुजूर ने सलाम तशरीफ लाए और आकर अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को खुशखबरी सुनाई, फरमाया कि रब का कलाम तुझे
इतना मुझे पसंद आया है कि दिल करता है कि तू कुरान पढ़ता रहे और मुस्तफा तेरा कुरान सुनता रहे। उसी कुरान को अपने सीने में अपनी मोहब्बत अपने चाहत और प्यार के साथ जिस हस्ती ने महफूज किया हुआ है और खूबसूरत अंदाज से गुफ्तगू भी करते हैं जनाब हाफिज फारूक चिश्ती साहब नज़रुल आली तशरीफ लाते हैं आपके नारों के इस्तकबाल। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे तहकीक उलमाए अहले सुन्नत। ان الله وملائكته يصلون على النبي حق النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبارك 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 على سيدنا لم ارى قبله ولم ارى بعده سبحان الله سبحان الله سبحان رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله ما شاء الله سادات ذی وقار علماء اهل سنت سبحان الله کرام نهایت قابل احترام حاضرین سامعین عزیز بچوں आज मेरे भाई अल्लामा क़ारी ज़ुल्फ़िकार शाकिर साहब के हाल रसूलुल्लाह की महफ़िल मीलाद शरीफ सुभानअल्लाह जिसमें बाबरन के मुख्तदर उलमा मौजूद हैं, वफाज व कुर्बा मौजूद हैं, सना खानान मुस्तफ़ा मौजूद हैं। इतनी खूबसूरत बज़्म के इनेकाद पर क़ारी साहब को और इनके सारे साथियों को हदीया मुबारकबाद पेश करता हूँ। वैसे तकरीबन मेरे इलम में है कि जब से मिलाद पाक का महीना शुरू हुआ अब तो रबी उसानी शरीफ भी जन्म सारी है। बड़ी कसीर तादाद में पूरे बाटर एंड के अंदर हजूर की महफिलें हुई और आप लोगों ने जिस जगह पर दावत दी गई भरपूर तौर पर शिरकत फरमाई है, हजूर के मिलाद के जलवे लूटे, यूज़ो बरकात हासिल किए। यकीनन ये उलमाए किराम की पीराने उजाम की खूबसूरत मेहनतों का नतीजा है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके दिलो दिमाग को हुजूर की मोहब्बत के लिए पसंद अल्लाह पाक इसी मोहब्बत पर इस्तेकामत रखे और हुजूर का जिक्र दुनिया में हमारी शान और क़यामत के दिन हमारी बख्शिश का। मैंने आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का एक मुख्तसर सा वो हिस्सा पाक सुनाया है जो मुबारक फरमान है हजूर के उस जलील और कदर सहाबी का जिनका नाम है हजरत अबू तुफैल। ये मुबारक फरमान मैं इसलिए सुनाना चाहता हूँ कि हजूर की मीलाद की महफिल में हजूर की फजाए हजूर की शान हजूर की अजमतें बयान होती हैं। कुछ लोगों के जहन में ये आता है कि अगर कुछ मसाइल बयान किए जाएँ नमाज के हज के ज़कात के ये मसाइल बयान होते तो क्या ही अच्छा था। तो हम फजाइल बयान करते हैं मिलाद पाक की महफिल में सुभानअल्लाह क्यों फजाइल बयान करते हैं इस पर मैंने हजरत अबू तुफैल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुबारक फरमान पेश किया है। हजरत अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये रवायत मौजूद है। हजरत अबू दाऊद अबू तुफैल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़ी लंबी उम्र पाई आपने और आपने 110 हिजरी में हज मुबारक किया है। आप खुद अंदाजा लगाइए कि आपकी उम्र शरीफा कितनी होगी। कारी साहब ने यह हदीया दे दिया बस बाकी हजरात से लोग समाप्त फरमाएं। मुझे तो लगता है कि पूरा महीना हो गया है कि देने वाले भी वही हैं और लेने वाले भी वही हैं तो इसलिए आप हजरात तकलीफ ना फरमाए। अल्लाह ताला आपके जज्बात को आपकी मोहब्बतों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जब मिलाद शरीफ का प्रोग्राम हुआ तो आपने मिलाद के प्रोग्राम में भरपूर मोहब्बतें पेश फरमाई, किसी को तकलीफ करने की जरूरत नहीं, फकत मेरी गुफ्तगू सुने। हजरत अबू तुफैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 110 हिजरी में हज मुबारक किया है। अंदाजा लगाए फिर आपकी कितनी उम्र होगी कि हिजरत शरीफ के 110 साल बाद आप ये हज मुबारक का फरीजा अदा फरमा रहे हैं तो बहुत लंबी उम्र वाले से अभी हैं हजरत अबू तुफैल। मैदान अरफात में थे
आपने ऐलान कराया कि हजूर के सारे खादमों को इकट्ठा करो, आज हजरत अबू तुफैल तुम्हारे सामने वाज फरमाने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तकरीबन ताबीन और तब ताबीन थे हज शरीफ में, सारे इकट्ठे हुए कि आज हजरत अबू तुफैल मैदान अरफात के अंदर कुछ हज के मसाइल बयान करेंगे। हम मिना से आए हैं, कुछ हो सकता है मिना की बातें करेंगे, या हमने यहाँ पर हज मुबारक करने के बाद रात मुजदलफा में गुजारेंगे तो मुजदलफा की बातें होंगी। अमूमन अरफात मिना मुजदलफा में हज ही के मसाइल और मनासिब बयान होते हैं, लेकिन पाक महफिल मीलाद में आने वालों, ये हजूर के सहाबी का फरमान हमारे ईमान को तकवीयत बख्शता है। तमाम इतने हजूर के उशाक ताबीन तबा ताबीन अरफात में मौजूद थे, सब हजरत अबू तुफैल के इर्दा गिर्द इकट्ठे जो हजूर के जलीलुल कदर सहाबी हैं। हजरत अबू तुफैल ने सबसे पहले जो बात सुनाई और उलमा की मौजूदगी में अर्ज कर रहा हूँ, सुभान अल्लाह, आपने फरमाया इन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब यज़न्नास, ए हुजूर की आशिकों गवाह हो जाओ, मेरे नबी से ज्यादा सफेद दुनिया में कोई हुआ ही नहीं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत शान मुस्तफा। मलीहन हुजूर ऐसे हसीन थे कि फकत सफेद रंग ही नहीं था, हजूर के हुसन में बड़ा कशश था, हजूर के हुसन में बड़ी जाज़बियत थी, और रसूलुल्लाह का ऐसा हुसन था कि लम अरा कबलहु वलम अरा बादा, जो भी देखता उसका दिल ये गवाही देता, न कोई पहले देखा है न आइंदा ऐसा देखने अपने दिलों में ये सोचने लगे अरफात का मैदान है कोई हज की बात होती, अरफात का मैदान है हमने मुजदलफा जाना है कोई मुजदलफा की बात होती। हजूर के ताबीन तबा ताबीन ये दिल ही दिल में सोच रहे थे तो हजरत अबू तुफैल ने फरमाया हजूर की आशिको मैं तुम्हें वो जिक्र सुना रहा हूँ जिस जिक्र की बरकत से तुम्हारा अरफात भी कबूल होगा भी कबूल होगा। तो याद रखो हजूर के फजाइल इतनी अजमत वाली बात है, फजाइल के सदके अल्लाह मसाइल भी कबूल करता है, फराइज भी कबूल करता है। मीलाद की महफिल हजूर के फजाइल, और फजाइल सुनने से फाजले बरेलवी फरमाते हैं रसूलुल्लाह की मोहब्बत नसीब होती है, और हजूर की मोहब्बत क्या चीज है, मग़्ज़े कुरान सुभान अल्लाह है ईमान जान दीन, मग़्ज़े कुरान जान दी अस्त हुबे रहमत अल्लाह। हजूर का मीलाद पाक मैं अपने भाई शाकिर साहब को इनके तमाम खानदान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सिर्फ ये ही नहीं, कायनात के जर्रे जर्रे ने जब हजूर का हुस्न देखा, हजूर का जमाल देखा, हजूर की आमद पर खुश होकर एक ही आवाज थी, मैं तनवार सैयदा आमना ने देखा, सैयदा हलीमा ने देखा, सैयदा सोफिया ने देखा, जिस जिसने रसूलुल्लाह का हुस्न देखा दिल के राय में तनवार देवा के मनवार देवा, मैं तनवार देवा के मनवार देवा, मदीने के जन्नतों में जन्नवार देवा, मदीने के जन्नतों में जन्नवार देवा। सैयदा आमना सहेलियां कहती हैं आमना सारी सारी रात चराग न जलाया कर, हाय हाय हाय, तेरे मकान की खिड़कियों से रोशन दानों से नूर की शुआएं निकलती हैं, सैयदा सारी सारी रात चराग क्यों जलाती हो, आमना फरमाती है नहीं
میں تو مدن مکہ پاک کی سب سے غریب خاتون ہوں جس کے گھر میں روشنی کا کوئی انتظام نہیں چراغا کا کوئی انتظام نہیں پر یہ علیحدہ بات ہے جس دن سے میرے گھر میں محمد آئے میرا گھر روشن رہا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سیدہ آمنہ کے گھر کو منور فرمانے والے صرف آمنہ کے گھر کو منور نہیں کیا پوری کائنات کو نور الہلال اس ملک میں رہنے والے خوش نصیبوں پہلی قوموں کے لیے پہلی امتوں کے لیے یہ قانون نہیں تھا کہ جہاں نماز کا وقت آ جائے وہاں نماز مخصوص عبادت گاہوں میں نمازیں پڑھی جایا کرتی تھی پر قربان جائے سیدہ آمنہ کا شان چمکا جال علی اللہ مسجدوں و طہورا سبحان اللہ کملی والے میں نے پوری روئے زمین کو پاک بھی کر دیا مسجد بھی بنا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ہوگی اللہ کریم آپ لوگوں کو حضور کی محبت عطا فرمائے حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ مبارک فرمان کہ حضور سب سے حسین تھے ملیح تھے کشش والا حسن تھا جو بھی دیکھتا اس کا دل گواہی دیتا نہ کوئی پہلے دیکھا ہے نہ کوئی آئندہ دیکھنے میں آئے گا میلاد شریف سے جو پیغام ملتا ہے وہ حضور کے فضائل کا وہ حضور کے حسن کا وہ حضور کے جمال کا وہ حضور کے آداب کا وہ حضور کی نسبتوں کا جس نے ان چیزوں کو سمجھ لیا وہ یقین کر لے اس نے دین کی روح کو پا لیا ہے اس نے اسلام کی حقیقت کو سمجھ لیا ہے میں ان علماء کرام کے لیے بہت دعا گو ہوں کہ جو ہر موقع پر آپ کی دینی رہنمائی فرماتے ہیں آپ حضرات کی دینی قیادت سنبھالے ہوئے ہیں اللہ سب کے علم و فضل میں غیر فانی برکتیں فرمائے آپ حضرات جو حضور کی محبت لے کر بیٹھے ہیں میرے حج کے میرے مدینہ پاک کے سفر کے پرانے ساتھ بڑی تعداد میں میرے ساتھ جنہوں نے حرمین کی حاضری دی تشریف فرما ہے اب پتہ چلا دوبارہ حاضری کا ارادہ ہے تو اللہ سب کو بار بار مدینہ فرمائے حضور علیہ السلام کی فیض یابی نصیب فرمائے وہ جگہ بھی کیا ہی مبارک جگہ ہے کچھ صحابہ نے جب مقام ابراہیم پر نوافل پڑھے تو دل میں خوش ہوئے کہ میرے آقا نے فرمایا جو مقام ابراہیم پر نفل پڑھے وہ یقین کرے وہ ابراہیم علیہ السلام کی قیادت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی معیت میں نفل پڑھ رہا ہے یہی بات جب مدینے والوں کو پتہ چلی یا رسول اللہ ہم لوگ مصروف ہیں آنے جانے کے حالات بھی نہیں تو وہ تو خلیل اللہ کی معیت میں پڑھ رہے ہیں ہمیں بھی کچھ اجر ملے گا یا نہیں میرے آقا نے فرمایا ہاں من صلی صلاۃ فی ریاض الجنہ کانا یصلی ما حبیب اللہ ریاض الجنہ میں نفل پڑھنے والوں یقین کر لو تمہارے نوافل کی وہ شان ہے تم حبیب اللہ کی معیت میں پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ شان اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی پھر حضور نے اپنی امت کو یہ فیضیابی نصیب فرمائی اللہ پاک سچے دین پر استقامت عطا فرمائے اس گھر کو گھر والوں کو شاکر صاحب کے بچوں کو حضور کے میلاد کی برکات حسنات اور عنایات سے مالا مال فرمائے کل حاضرین جو اپنے دل میں ارادے اپنے لیے اولاد کے لیے خاندان کے لیے حالات کے لیے معاملات کے لیے رکھتے ہیں پروردگار حضور کے میلاد کی برکت سے ہر ایک کے ارادوں کو پورا فرما ہمارے خواہشات کو پورا فرمایا وما علینا الا البلاغ سلام سے قبل قبلہ حافظ مولانا ذوالفقار چاکر صاحب آتے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں صلاۃ والسلام پیش کرتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضرات محترم میں شکریہ ادا کرتا ہوں حضرت مولانا حضرات آئے ہیں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں خصوصی طور پر شاہ صاحب کو عرض کرتا ہوں کہ ہمارے خاندان میں تین چار آدمی بیمار ہیں سائیں صاحبہ کی والدہ صاحبہ بیمار ہیں سائیں رشید صاحب کے اور بھائی مصطفیٰ کے گھر والے
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليك يا رسول الله وعلى أصحابك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد لاله فکر ہے بچی بیمار ہیں نہ واسطے سوچی جا کا چلے میرے برادر ہیں دو عمران نہ واسطے ایک ہزار درود شریف ایک بار دفعہ سوچی اسی 15 دفعہ سوچی یار یار سوچی چار سوچی اسی ایک بار سوچی اسی ایک بار سوچی تو واقعہ اور سوچ مزم سورہ واقعہ شریف سورہ مزم شریف اور جو خوبصورت محفل شریف ہوئی حاضر دو مرتبہ سورہ یاسین شریف اور جملہ جو بھی یہاں پر خوبصورت انداز سے محفل شریف پیش کی گئی سب کا کامل اپنا سلام حضور علیہ السلام کے اس خوبصورت اور پیارے میراث شریف کا واسطہ غوثِ ثقلین شیخ عبد القادر جیلانی قندیل نورانی قطعت قرآن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کی گئی آمین ایک مرتبہ با آواز بلند محبت اور شوق کے ساتھ درود شریف پیش فرمائے اللہ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الہ العالمین یہ جتنے دوست احباب ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں یہاں اس حافظ قاری ذوالفقار شاکر صاحب کے دولکدے پر جمع ہوئے ہیں مولا تیرے پیارے حبیب علیہ السلام کی محبت کے ساتھ جو ذکر کیا گیا ہے مولا اس کو اپنے حبیب کی بارگاہ میں درجہ قبولیت نصیب فرما الہ العالمین حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت سیدنا عیسیٰ روح علیہ السلام جملہ ان کی امت اور حضور علیہ السلام کی پیاری امت کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم تمام اہل بیت عظام تبع تابعین محققین مجددین اسلام کل اولیاء اسلام تمام سلاسل کے مشائخ عظام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اس محفل میں جس انداز سے جتنے دوست شریک ہوئے ان سب کے اعزہ اقربار رشتہ دار ایمان والے جو اس دنیا سے چلے گئے مولا سب کی بخشش و مغفرت فرما خصوصا بالخصوص حافظ قاری ذوالفقار شاکر صاحب اور آپ کے جملہ بھائی اور ان کے جتنے اور ان کے جتنے اعزہ اقرباب والدین اساتذہ جو ایمان والے اس دنیا سے چلے گئے مولا ان سب کی بخشش و مغفرت فرما حضور علیہ السلام کے نورانی اور پیارے لعب دہن مبارک کا صدقہ جن جن لوگوں کے لیے انہوں نے دعا کی درخواست کی بیماری کی اللہ روحانی ہے یا جسمانی ہے تو شافی مطلق ہے اپنے محبوب کے لعب دہن مبارک کا صدقہ ان کی تمام بیماریوں کو کافور فرما تمام بیماریوں سے ان کو شفا عطا فرما الہ العالمین کملی والے آقا کی محبت نصیب فرما الہ العالمین ان کو گھر میں رزق روزی میں عمر جان مال عزت آبروں میں برکتیں عطا فرما خاص طور پر جو دوست بزرگ اس وقت تیاریوں میں ہیں آقا کی بارگاہ میں مولا ان کے سفر و حضر کو برکت والا فرما اور ہم ان انگاروں کو اپنے حبیب علیہ السلام کے خوبصورت دربار کی با ادب اور با محبت با مراد حاضریاں نصیب فرما ہر بیتی سے محفوظ رکھتے ہوئے مولا اپنے حبیب کے دیار محبت کی بار بار حاضریاں عطا فرما الہ العالمین اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر نصیب فرما اللہ ہر آنے والا ہمیں کمال نصیب فرما ہر زوال سے محفوظ فرما استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا و خطا سرا و علانیۃ و اتوب الیہ من الذنب الذی اعلم و من الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب و ستار الغیوب و غفار الذنوب ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم و صلی اللہ تعالی علی حبیبہ و قاسمہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين
ठीक है।